अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और घंटी वाले बटन पे क्लिक कीजिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम जिस प्रोडक्ट की रिव्यू करने जा रहे हैं, ये प्रोडक्ट यूट्यूबर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आपने अगर इस प्रोडक्ट को बाई करना हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसका लिंक दे दूंगा। आप जो है वो इसको रिव्यू कर सकते हैं, इसकी मज़ीद वीडियोस वगैरह और फ़ोटो वगैरह देख सकते हैं और स्पेसिफिकेशन भी पढ़ सकते हैं। बारकैफ हम वीडियो के अंदर भी आपको थोड़ा सा रिव्यू कराएंगे। इस कैम कॉर्डर जो है, जो कि व्लॉगिंग के लिए इस्तेमाल होता है, ये 4K कैमरा है, 4K कैम कॉर्डर है और यूट्यूबर के लिए बहुत ही बेस्ट कैम कॉर्डर है। ये अल्ट्रा HD वाईफाई नाइट विजन 60x डिजिटल जूम है विद माइक्रोफोन आ रहा है, जो कि वाइड रेंज एंगल जो है, वाइड एंगल लेंस के साथ आ रहा है। LED लाइट्स भी है इसके अंदर और इसके साथ चार्जर भी आपको फ्री मिलेगा। इसके साथ बैग और 2 बैटरी भी फ्री मिलेगी। इसकी जो प्राइस है वो अमेज़ॉन के ऊपर अगर आप देखें तो 245.99 इसकी जो प्राइस है वो डॉलर में है। और अगर आप किसी भी कंट्री में रहते हैं तो वहाँ अगर आप मंगवाना चाहते हैं तो आपने शिपिंग वाली जगह पे जाकर शिपिंग एड्रेस पे आपने अपनी लोकेशन सेलेक्ट करनी है, तो वहाँ पे आपको बता दिया जाएगा कि यहाँ पे आपको शिपिंग कितनी पड़ेगी। तो दोस्तों, ये 4K HD अल्ट्रा जो है, एक कैम कॉर्डर है, 48 मेगापिक्सल वीडियो कैमरा है और व्लॉगिंग के लिए बहुत ही बेस्ट है। उसके अलावा 60 FPS वीडियो रेजोल्यूशन के साथ ये आ रहा है। बहुत अच्छी इसकी परफॉर्मेंस है। अगर आप फ़ोटो की बात करें तो फ़ोटोज़ जो है वो क्रिस्टल क्लियर फ़ोटो आते हैं, क्योंकि इसमें 48 मेगापिक्सल जो है वो रेजोल्यूशन के साथ आ रहा है आपको। इसके अलावा इसमें आपको 3 इंच की जो है वो IPS फ्लिप टच स्क्रीन मिल जाती है। उसके अलावा ये 270 डिग्री रोटेशन हो जाती है, इसकी 270 डिग्री पे रोटेट हो जाती है। आप अगर फ्रंट पे व्लॉगिंग कर रहे हैं और अपनी स्क्रीन को फ्लिप करके आप अपने फ्रंट की तरफ इसको कर सकते हैं और बैक साइड पे भी आप रहकर इसकी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें वेबकैम HDMI फंक्शन भी है। उसके अलावा PC के साथ अगर आप कनेक्ट करना चाहते हैं तो USB केबल भी होती है, जो आप USB के साथ के ज़रिए आप अपने कैमरे को PC के साथ आप कनेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा इसमें बहुत ही कम प्राइस में ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, जो कि कुफन कूल कंपनी ने 4K कैम कॉर्डर बनाया है। काफ़ी पॉपुलर हो चुका है। इसकी रेटिंग जो है वो 4.5 पॉइंट से ऊपर जा रही है, ठीक है, और काफ़ी अच्छा सेल हो रहा है। उसके अलावा अगर आप देखें तो सेल्फी के लिए भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा आप इसको लाइव ब्रॉडकास्ट के लिए यूज़ कर सकते हैं, आउटडोर इवेंट्स के लिए यूज़ कर सकते हैं, फैशन डिस्प्ले के लिए यूज़ कर सकते हैं, और उसके अलावा आप ट्यूटोरियल्स वगैरह बनाते हैं उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं, फ़ोटोग्राफी के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, वेडिंग्स वगैरह और सेल्फीज़ वगैरह, ये तमाम इसके अंदर ऑप्शन मौजूद है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको ये तमाम जो इसकी इंफॉर्मेशन दी गई है वो अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप इस नीचे दिए गए लिंक पर जो डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, वहाँ से आप इसको क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप अमेज़ॉन पे चले जाएंगे और वहाँ पे आप जाकर आप खुद पढ़ सकते हैं, खुद उसे देख सकते हैं कि इसकी क्या स्पेसिफिकेशन है। मेरे ख्याल से अमेज़ॉन के ऊपर
اس ٹائم جو سب سے سستا، اگر آپ بلاگنگ کرتے ہیں، آپ کو ویسے چاہیے اپنے گھر کے لیے، اگر آپ اس کو یوز کرتے ہیں یا کوئی شوقیہ طور پہ جو چاہتے ہیں کہ ہمیں ویڈیو کے لیے اور آڈیو کے لیے وائڈ رینج یعنی کہ بڑی الٹرا 4K ریکارڈنگ والا کیمرہ چاہیے، کیم کارڈر چاہیے، تو میرے خیال میں سب سے بیسٹ آپ کو یہ پروڈکٹ آپ کو امازون کے اوپر مل جائے گی۔ آپ کسی بھی کنٹری میں ہیں وہاں سے اپنی شپنگ ڈیلیور ٹو یعنی کہ شپنگ جو ایڈریس ہے وہ آپ نے چینج کرنا ہے، اپنے کنٹری کا کرنا ہے، تو آپ کو بتا دیا جائے گا، امازون کی طرف سے آپ کو بتا دیا جائے گا کہ وہ وہاں پہ کتنی شپنگ کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل اگر UAE کے اندر ایک بندہ ہے اور وہ شپنگ ایڈریس جو ہے وہ UAE کا ڈالتا ہے، تو اس میں تقریباً 29.69 شپنگ جو ہے وہ آ جائے گی۔ اس کے علاوہ اگر آپ پاکستان انڈیا میں ہیں یا پھر یورپ کے کسی بھی ایریا میں ہیں، تو وہاں پہ بھی آپ نے صرف اور صرف امازون پہ جب اس لنک کو کلک کر کے آپ جب امازون پہ چلے جائیں گے تو وہاں پہ آپ نے اپنا شپنگ ایڈریس چینج کرنا ہے، تو اس کے بعد آپ کو اس کی جو شپنگ کاسٹ ہے وہ آپ کو بتا دی جائے گی۔ تو دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ ہم نے ایک کیم کارڈر کو ریویو کیا ہے۔ دوستو اس کے علاوہ میں آپ کو بتانا بھول گیا کہ اس میں وائی فائی کنیکشن کے ساتھ یہ کنیکٹ ہو جاتا ہے، اور آپ جو ہے وہ اس کی تمام جو ویڈیوز ہیں جو ریکارڈنگ کی ہوئی ہوتی ہیں وہ آپ اپنے موبائل اینڈرائڈ موبائل سے آپ اسے اپنے دیکھ سکتے ہیں۔ اس کی ایپ سٹور میں آپ جب جائیں گے iOS سسٹم کے ذریعے ان کی ویب سائٹ ہے، ان کی جو اپلیکیشن ہے وہ آپ کو ایپ سٹور میں مل جائے گی، اور آپ ڈائریکٹلی اس ایپ کے تھرو جو ہے وہ کیم کارڈر کو کنیکٹ کر سکتے ہیں اپنے اینڈرائڈ کے ساتھ۔ تو دوستو آپ نے دیکھا، تو ویڈیو میں آپ ریویو کر سکتے ہیں کہ یہ اس کے ساتھ چارجر، 2 بیٹریز فری ملتی ہیں، اور مائکرو فون جو ہے وہ کافی سینسیٹیو ہے، ایکسٹرنل مائکرو فون ہے جو کہ ہیلپ فل ہوتا ہے۔ جو نوائز آپ کی باہر سے آ رہی ہوتی ہے، ایکسٹرا نوائز ہے، اس کو یہ کنٹرول کرنے والا جو ہے وہ اچھی کوالٹی کا وہ مائکرو فون انہوں نے ایڈ کیا ہے، اور ویڈیو کی ساؤنڈ کو بڑے دور سے جو ہے وہ کیچ کرتا ہے۔ تو دوستوں امید کرتا ہوں آپ نے یہ ویڈیو دیکھی ہوگی، اور اس لنک کو کلک کر کے آپ خود جو ہے وہ اس کا ریویو کر سکتے ہیں۔ اپنے اگر اور مزید ویڈیو بھی اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیوز کو جب آپ اس کے نیچے جب آپ ڈسکرپشن باکس میں جو اس کے نیچے جو لنک دیا گیا ہے وہ آپ کے لیے دیا گیا ہے، تاکہ آپ کی سہولت کے لیے کہ آپ اگر اس کو ریویو کرنا چاہتے ہیں تو آپ اسے بآسانی اپنے لیپ ٹاپ موبائل سے دیکھ سکتے ہیں امازون کی ویب سائٹ پہ۔ تو دوستوں آج کی اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ضرور اس ویڈیو کو شیئر کیجئے، لائک کیجئے، اور کمنٹس میں مجھے بتائیے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اسی ویڈیو کے ساتھ اپنے دوست کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔